नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। इमरान खान जिस वज़ीर आज़म थे, एक दफ़ा उन्होंने कौम से खिताब किया और उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है और अगर ये साजिश नाकाम हुई और मुझे निकालने की कोशिश की और ये कोशिश कामयाब होती है तो मैं मजीद खतरनाक हो जाऊंगा। और इमरान खान ने यह साबित कर दिया कि वो खतरनाक हो गए। मुझे लगता है कि अब हार मानने का वक्त शुरू हुआ चाहता है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि मुल्क की बेहतरी के लिए और मुल्क के कौमी मफाद में अगर किसी को हार माननी पड़ जाए और उससे मुल्क का फायदा हो जाए तो ये जीत ही होगी। हकीकत तो यह है कि इस वक्त इमरान खान मकबूलियत की जिस चोटी पर पहुंच चुके हैं, वहां पर जितनी भी उनके मद्दे मुकाबिल सियासी जमातें हैं वो कीड़े मकोड़ों से ज्यादा कुछ भी नहीं है। मैं आपको एक बड़ा दिलचस्प वाकया बताती हूँ, कोट अनकोट, इसमें मैंने अपनी तरफ से कुछ भी समझे ऐड नहीं कर रही। मुझे पिछले दिनों एक डिनर पे कुछ पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं से मुलाकात हुई, एक गैदरिंग थी। उसमें मुझे एक रहनुमा ने कहा पीपल्स पार्टी के कि इमरान खान की, उनसे मेरी बड़ी अच्छी गपशप है, तो उन्होंने कहा कि इमरान खान की मकबूलियत कम ही नहीं हो रही। मैंने कहा कम होगी भी कैसे, आप लोग सब मिलके तो उसकी मकबूलियत में इजाफा कर रहे हैं। तो वो मेरी शक्ल देखने लगे, तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा बात तो दुरुस्त है ना, आप लोगों की सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, इमरान खान से लेके इमरान खान पे खत्म हो जाती है, फिर उस्मा बुखारी साहबा आती है, इमरान खान से शुरू होती है, इमरान खान पे खत्म हो जाती है, मरियम जलसे करती है, इमरान खान से शुरू होती है, इमरान खान पे खत्म हो जाती है, राना सनाउल्लाह साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, इमरान खान से शुरू होते हैं, इमरान खान पे खत्म हो जाते हैं। अब ऐसे में अगर आप इमरान खान पे पाबंदियां भी लगा दें, आप इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा कर रहे हैं, आप उनका नैरेटिव, उनकी कहीं भी एक एक बात को सच साबित कर रहे हैं। कल जो कुछ लाहौर में होता रहा, उसके बाद अली बिलाल का जिस तरह से तशद्दुद हुआ, उसको भी बड़ा रंग देने की कोशिश की और सितम जरीफी ये देखिए कि उन्हीं के ऊपर यानी पीटीआई वालों के ऊपर पर्चा भी लगा दिया। फिर ये बातें हुई कि जो ट्वीट की इमरान खान ने, जिसमें उनको गाड़ी में सवार होकर गिरफ्तारी जाते हुए देखा, वो 1 महीने पुरानी या कुछ दिन पुरानी थी, जेल भरो तहरीर। उसके बाद एक एनी शाहिद एक सामने आ जाता है, उसने कहा कि मेरे साथ उसकी गिरफ्तारी हुई, हमें प्रिजनर वैन में डाला, मेरे फोन से उसने अपने घर वालों को फोन किया कि मुझे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, और उसके बाद हमें लेकर चले गए, और उसके बाद ये चीज फुटेज सामने आ जाती है कि जी एक ब्लैक कलर की वीगो आती है जिसमें अली बिलाल की डेड बॉडी को निकाला जाता है और हॉस्पिटल छोड़ के उनकी शक्लें भी आ जाती हैं। लेकिन सवाल यह है कि हमारे यहाँ क्या ये कभी रिकॉग्नाइज होंगी, क्या हमारे यहाँ ये रिवायत पाई जाती है? और मुझे ये लगता है कि अब तमाम के तमाम जो बड़े बड़े बुर्ज हैं वो उलटने का वक्त आ गया है। जो हमारे यहाँ बड़ी रिवायती सियासत थी उसको तब्दील होने का वक्त आ गया है। अब इमरान खान के आगे कोई टिक ही नहीं सकता। अगर आप कोशिश ये करते हैं कि आप उसको, जो हमारा नेशनल मीडिया है वहां पे आप उसकी जबाबंदी कर दें, तो इंटरनेशनल मीडिया इमरान खान के लिए बाहें फैलाए खड़ा हुआ होता है। कल उन्होंने अल जजीरा को इंटरव्यू दिया, उससे कबल भी उन्होंने अल जजीरा को इंटरव्यू दिया, आज उन्होंने बीबीसी को इंटरव्यू दे दिया, बीबीसी वर्ल्ड को। अब बीबीसी पे उन्होंने कैटेगोरिकली साफ कहा कि मुझे बैसाखियों की जरूरत ही नहीं। अब आप ये सोचें कि ये कितना बड़ा धचका है हमारे इदारों के लिए कि वो इदारे जिनकी बैसाखियों के बगैर कोई हुकूमत में आने का सोच भी नहीं सकता, कोई हुकूमत बनाने का सोच भी नहीं सकता, कोई हुकूमत चलाने का सोच भी नहीं सकता, उनके लिए इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मुझे किसी बैसाखी की जरूरत नहीं है। मैंने आर्मी चीफ से मुलाकात का भी कोई ख्वाहिश का इजहार नहीं किया। हाँ, अलबत्ता मुझसे जब ये सवाल पूछा कि आप मुलाकात करना चाहते हैं या बातचीत करेंगे, अगर बात हुई, उनका कि मैं सबसे बातचीत करने के लिए तैयार हूँ, और अलबत्ता शहबाज शरीफ को मैंने नो किया क्योंकि वो चोर है, ये इमरान खान साहब का बयानिया है। तो मसला यहाँ पर यह है कि इस वक्त आप कुछ भी कर ले, इमरान खान का बयानिया सर चढ़ के बोल रहा है। और इमरान खान क्या चाहता है? इमरान खान ये कहता है कि भाई आप इलेक्शन करा दें, जो जीते वो हुकूमत बना ले। लेकिन मसला यह है कि इमरान खान को माइनस करना है, और जितनी कोशिश की जा रही है, जिस लेवल की कोशिश की जा रही है, वो हर तरह से वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो रही है। इस बात पे तो एक पक्का यकीन होता चला जा रहा है कि एक प्लानिंग अल्लाह करता है, एक प्लानिंग इंसान करता है, और एक प्लानिंग अल्लाह करता है। तो जो अल्लाह प्लानिंग कर रहा है वही चल रही है और वही जीत रही है। इसमें बंदों का कोई अमल दखल या कोई रोल इससे साबित ही नहीं हो रहा। अब इलेक्शन की जहां तक बात है, ये सबको पता है कि जी इलेक्शन अगर हो जाते हैं तो इमरान खान ने जीतना ही जीतना है। अब बड़ी छोटी सी बात है, बड़ी छोटी सी मिसाल है, मरियम नवाज साहिबा इस सब पूरी कोशिश कर रही हैं कि जी किसी तरह से वो सोशल मीडिया की क्वीन ऑफ सोशल मीडिया बन जाएं, और वो बन भी सकती हैं। लेकिन सिर्फ उनको कुछ चीजें, बहुत सारी चीजें वो इमरान खान की कॉपी कर रही है, कुछ मजीद उनको कॉपी करने की जरूरत है। बात यह है कि आप जो हर किस्म की ट्वीट्स, आप हर जो भी बिलो दी बेल्ट है उसको आप फॉलो करिए। चलिए मैं इसको भी छोड़ देती हूँ। एक चैनल लॉन्च किया वी न्यूज,
اور مجھے اس چینل کا بڑا اچھی طریقے سے پتا ہے سارے کون کون اس میں لوگ ہیں، کس طرح سے کیا گیا، کس کی اس میں انویسٹمنٹ ہے، اس کے مقاصد کیا ہے۔ چلو ٹھیک ہے جی، آپ کو پورا رائٹ ہے، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو رائٹ ہے کہ وہ اپنا چینل بھی کھولے، اپنی مارکیٹنگ بھی کرے، اپنے آپ کو پروموٹ بھی کرے۔ اور مریم نواز صاحبہ نے ایک انٹرویو دیا، بڑا دلچسپ انٹرویو۔ اس انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ جنرل فیض کے خلاف کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ عمران خان اس سے پہلے مطالبہ کر چکے ہیں کہ جنرل باجوہ کے خلاف کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ میں تو کہتی ہوں آپ دونوں کے خلاف کورٹ مارشل کر لیں، کیونکہ دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ جو جنرل باجوہ چاہتے ہوں اس کی امپلیمنٹیشن اس کے ڈی جی ایس آئی یعنی جنرل فیض کے بغیر ممکن ہو۔ اور اسی طرح یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ جو جنرل فیض نے کیا، اگر جو پی ایم ایل این ان کے اوپر الزام لگاتی ہے وہ اس وقت کے چیف جنرل باجوہ کے بغیر ممکن ہو۔ تو یہ ایک گٹھ جوڑ تھا، کسی نے کسی کو فائدہ پہنچایا، کسی نے کسی کو فائدہ پہنچایا۔ اور اگر آج مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ جی جنرل فیض کے خلاف تو کورٹ مارشل ہو، ان کا تو کورٹ مارشل ہو، جنرل باجوہ کے لیے میرے پاس ثبوت نہیں ہے، تو یہیں پر وہ آدھا سچ کہہ رہی ہیں اور آدھا سچ وہ نہیں کہہ رہی ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ عوام اتنی باشعور ہو چکی ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ آدھا سچ کیا ہے، اور جب آدھا سچ آپ نہیں بول رہے تو اس کے پیچھے مقصد کیا ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ بیک گراؤنڈ سمپل سا یہ ہے کہ اگر آپ جنرل باجوہ کے خلاف بھی زیادہ بات کریں گی، جیسے کہ آپ نے گینگ آف فائیو میں پہلے جنرل باجوہ کی تصویر لگائی اور پھر آپ نے جنرل باجوہ کی تصویر ہٹائی، یہ قوم نے دیکھا، یہ قوم نے نوٹس کیا۔ اب اس کو آپ کیا کہیں گی؟ اس کو آپ یہی کہیں گی نا کہ بڑا obvious ہے کہ جنرل باجوہ نے پھر آپ کو ایک پلیٹ فارم دیا، جنرل باجوہ سے آپ نے ڈیل کی، اور یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ جنرل باجوہ نے یو کے میں جا کے بھی نواز شریف صاحب سے ملاقات کی، اور اس کے بعد یہ ساری کوئی ڈیل ہوئی، یہ ساری چیزیں فائنل ہوئی اور آپ کو حکومت ملی۔ اب اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ جی جنرل فیض کے خلاف تو آپ کورٹ مارشل کر دیں، جنرل باجوہ کے خلاف آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ آپ یہیں پہ سب سے زیادہ مسئلہ ہے۔ اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ آج ذرا سا کھل کے اگر ہم یہ بات کر لیں، جس سے میں نے شروع میں بھی بات کی کہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اس وقت جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ دست و گریبان ہیں۔ اس وقت اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی پاکستان میں ایگزسٹ کرتی ہے اپنے حقیقی بیانیے کے ساتھ، تو صرف اور صرف وہ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ اس کے آگے جتنی بھی حکومتی اتحادی پارٹیز ہیں وہ کیڑے مکوڑوں سے زیادہ وہ حیثیت نہیں رکھتی، ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ اگر اس سے کسی کا مقابلہ ہے تو پی ٹی آئی ورسز اسٹیبلشمنٹ، اور دیگر جتنی بھی پارٹیز ہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ کی مکمل طور پر آشیرواد حاصل ہے، چاہے وہ اس فارم میں نہ ہو کہ بہت زیادہ ان کا پولیٹیکل انوالومنٹ ہو یا یہ ساری چیزیں ہو، لیکن جو پالیسیز رہی ہیں، مطلب جو ماضی سے مراد جو جنرل باجوہ کی پالیسیز تھیں، جو وہ ڈیل کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ پارٹی آئی تھی، جنرل باجوہ نے جو ڈیل کر کے تحریک عدم اعتماد کامیاب کروائی اور اس کے بعد جو ہے وہ پلیٹ میں رکھ کے حکومت ان لوگوں کو دی، وہ پالیسیز کا تسلسل آج بھی ہے۔ اس میں چاہے اگر چیزیں ایڈ نہیں ہو رہی تو اس میں سے کوئی چیز سبٹریکٹ بھی نہیں ہو رہی۔ تو یہاں پر اگر کسی کا مقابلہ ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ورسز اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اور اگر عمران خان صاحب آج ہی کہتے ہیں کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے تو وہ بالکل درست فرماتے ہیں۔ جولائی کا الیکشن ہم نے دیکھ لیا، اسٹیبلشمنٹ کے بغیر شاید ہی کسی پارٹی نے اس برتری کے ساتھ، اس کلین سویپ کے ساتھ کسی الیکشن کو کلین سویپ کیا ہو۔ اسی طرح ہم نے اکتوبر میں دیکھا کہ شاید ہی کسی پارٹی نے بغیر اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے اس طرح سے کلین سویپ کیا، اور یہی ڈر ہے، یہی مسئلہ ہے۔ کہا عمران کا ڈر ہے، کہا عمران تو ہوگا، یہی سارا کچھ مسئلہ ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے معذرت کے ساتھ کیا کہہ سکتے ہیں، بڑا سوچ کے نپا تولا بولنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ بڑی امبیرسمنٹ ہے۔ دس از دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ امبیرسمنٹ ہوگی، امبیرسنگ ہوگا کہ ان کی وہ جس کی پارٹی کی مخالفت کر رہے ہیں اس پارٹی کی عوام میں پذیرائی ہے، وہ جس پارٹی کی مخالفت کر رہے ہیں اس پارٹی کے ساتھ لوگ دھڑا دھڑ باہر نکل رہے ہیں، وہ جس پارٹی کی مخالفت کر رہے ہیں لوگ اس پارٹی کو ووٹ دینے کے لیے جو ہے وہ اتاولے ہوئے پھر رہے ہیں، وہ جس پارٹی کی مخالفت کر رہے ہیں لوگ اس کے حق میں کھڑے ہو کے نعرے لگا رہے ہیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اب جہاں اتنا کچھ ہو چکا ہے تو یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے۔ اس سے اسٹیبلشمنٹ اگر خاموش ہو کے بیٹھ جائے گی اور وہ اس چیز کا ادا کر لے گی کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، اب پی ٹی آئی کو یا تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آپ فری ہینڈ دے دیں، آپ چھوڑ دیں کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو 18ویں ترمیم کے بعد جو ایک نگراں نیوٹرل نگراں سیٹ اپ، تو پنجاب میں جو کچھ ہم نے دیکھا، پھر وہ جو انفارمیشن منسٹر عامر میر صاحب، ان کی گفتگو میں تو حیران تھی، اور شاباش کاشف عباسی صاحب کو، سلام کاشف عباسی صاحب کا کہ کس طرح سے انہوں نے
उनको आईना दिखाते रहे। वो बातें क्या कर रहे थे कि इमरान खान साहब अदालत पे नहीं जाते, इमरान खान साहब पेश नहीं होते, इट्स नन ऑफ योर बिजनेस। यही काशिफ अब्बासी साहब कहते कि भाई आपका कोई लेना देना नहीं है, आपने अदालतों में प्रोड्यूस नहीं करना, यू आर नॉट इन गवर्नमेंट, आप एक केयर टेकर सेटअप है जो कि आपको एक न्यूट्रल एक सेटअप की वजह से आपको लाया गया कि आपने इलेक्शन कराने एंड दैट्स इट, एंड दैट्स इट। आपको ना ट्रांसफर पोस्टिंग्स का ये इख्तियार है और ना सिर्फ ये करने का इख्तियार है, और फिर आप दफा 144 नाफिज कर देते हैं। डीसी लाहौर परमिशन देता है कि जी रैली हो सकती है, और रैली थी ना, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी थी, इलेक्शन अनाउंस हो चुका है, तो हर कोई बुरी तरीके से एक्सपोज हो रहा है, बहुत बुरे तरीके से एक्सपोज हो रहा है। अब यकीन करें कि ये जो रविश चल पड़ी है, जो अवाम बाशऊर हो चुके हैं और ऐसी आंखें खोली हैं इमरान खान ने कि यू लाइक हिम और यू डिसलाइक हिम, बट द रियलिटी इज कि एक आम आदमी को शऊर दे गया है। अब मीडिया, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आप पाबंदी लगा ले, आप उसके खिलाफ कुछ, आप उसके इमरान खान के खिलाफ जो भी कोई लाने की नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश करते हैं, बुरा से बुरा भी लेकर आते हैं, अब आप उसको मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट कर देते हैं। सबक सीखने की जरूरत है, अभी भी वक्त है, संभल जाओ, संभल जाओ, संभल जाओ। नादिम, से कोई इजाजत दीजिए।